अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत का वाकया सुनाने वाले हैं जिसके निकाह पर एक जिन उस पर आशिक हो गया। फिर उस जिन ने उस औरत के साथ जो किया उसे देखकर सभी लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। दोस्तों, ये वीडियो आपको हैरान कर देगी, इसीलिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहिएगा और वीडियो को लाइक करने के साथ ही और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। प्यारे दोस्तों, ये वाकया एक आलिम ने सुनाया है और उन्हीं की जुबानी आपको सुनाते हैं। वो आलिम बताते हैं, मेरी जिंदगी में लेकिन ये वाकया कुछ ऐसा है कि इसमें एक खुद औरत को भी उस जिन से इश्क था, बल्कि वो औरत अपने शौहर से बहुत ही ज्यादा नफरत करती थी और अपने शौहर को अपने करीब तक नहीं आने देती थी, मगर रात में बनी सबरी रहती थी। और मुझे इस बात का इल्म इस तरह से हुआ कि उसका घरवाला इस वाकया को लेकर आया और कहने लगा, उसने कहा कि उसकी औरत उसके पास आने के लिए हरगिज तैयार नहीं है और मुझसे कहा कि आप कुछ ऐसा अमल करें कि वो जिन से दूर हो जाएं। मेरी धमकी काम कर गई। घरवाले बात पर मतनाइन थे कि घर के सारे काम बैठे बैठे हो जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हमारी नस्लें यानी औलाद नहीं है। आज शादी को 3 साल हो गए। वो जिन शादी से पहले भी उस औरत के साथ था। मैंने कहा मैं उसके आए बगैर कोई अमल नहीं कर सकता। आखिरकार बड़ी मुश्किल से उस औरत को मेरे पास ले आए और वो औरत गुमसुम होकर मेरे सामने बैठी रही। मैं उससे कुछ सवाल करता तो वो जवाब नहीं देती थी। आखिरकार मैंने उसे धमकी दी कि अगर तूने मेरी किसी सवाल का जवाब नहीं दिया तो मैं फिर तेरे साथ ऐसा मामला करूंगा और उस जिन को ये होगा कि मैं इस जिन को जला दूंगा। फिर मैंने उससे पूछा कि ये जिन तेरे पास कहां से आया। वो लड़की कहने लगी कि जब मैं 17 साल की थी तो उस वक्त मुझे महसूस हुआ कि मेरे बिस्तर में मेरे अलावा कोई और भी है और मेरे बदन पर हाथ फेर रहा है। मुझे डर और खौफ महसूस हुआ। मैंने अपनी वालिदा से पहले तो नहीं कहा, लेकिन आखिरकार मैंने कह दिया। मैंने वालिदा से कह दिया। उन्होंने कहा कि नहीं है, तेरा वहम है। और मेरा हर काम खुद ब खुद होने लग गया। मैंने महसूस किया कि मेरे क्लास का होमवर्क करने में कोई मेरी मदद करता है। मेरा हर काम खुद ब खुद हो जाता है। मैं पानी की ख्वाहिश करती हूं तो भरा हुआ गिलास मेरे सामने आ जाता है। बाज औकात लाइट जलाने और बुझाने कोशिश करती और दिल में ख्याल आता है तो मेरा काम हो जाता है। मुझे ऐसा होना शुरू हो गया कि कोई जिन मेरे साथ रहता है। पहले मुझे खौफ महसूस हुआ, लेकिन ये ऐसी चीज थी कि आहिस्ता आहिस्ता मेरे अंदर का खौफ खत्म होना शुरू हो गया कि एक वक्त मेरे ऊपर ऐसा आया कि मुझे बेचैनी थी, अकेली बेकरारी। उस दिन का इंतजार होने लग गया जब मेरे काम खुद ब खुद नहीं होते थे, तो मैं समझती थी कि वो जिन मेरे पास नहीं है, कि वो कहीं दूर चला गया है। नाजरीन, उस लड़की ने आलम साहब को मजीद सब कुछ बता दिया। उन्होंने बताया कि मैं उनसे बातें भी करने लगी। मुझे सरसराहट हाथों में हवा के झोंकों की तरह इन बातों का जवाब मिलता रहता था। ये मुझ पर उस जिन की तारीफ हो जाती हैं और मैं फिर उस जिन के बिल्कुल सामने बातें करती थी। वो इंसानी शक्ल में आता और इंसान की शक्ल में आने के बाद उसने मेरे साथ वो ताल्लुकात कायम किए जो मैं जुबान पर नहीं ला सकती। ये सिलसिला चलता रहा और चलता रहा और मैंने बीएससी कर ली। उसके बाद मैंने एमएससी में एडमिशन लिया तो मेरे हर तरफ से रिश्ते आने लगे, मगर मुझे रिश्ते से खौफ आता था। मैं सोच रही थी कि मेरा शौहर कैसा होगा, जबकि मेरी तो जिन से दोस्ती है। मेरा शौहर और कोई कैसे हो सकता है। जब रिश्तों की बात होती थी तो जिन भी घबराता, पर कहता मैंने तुम्हारे रिश्ता नहीं होने देना है। अगर तुमने रिश्ता कर लिया तो मैं उस शख्स को मार दूंगा।
میں یہ بات سنتی اور پریشان ہو جاتی اور میرا خوف اور بھی بڑھ جاتا تھا، اور بس یہ خوف بڑھتا ہی چلا گیا۔ لیکن خوف تھوڑا تھا، شوق زیادہ تھا، محبت زیادہ تھی، پیار زیادہ تھا۔ کچھ عرصے کے بعد میرے گھر والوں کو بھی احساس ہوا کہ میرے گھر کے کام تو خود ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور میرے گھر والوں نے بھی محسوس کیا کچھ ایسی طاقت ہے جو ہمارے گھر کے کام کو تو خود کر دیتی ہے۔ ایک دن میرا رشتہ آیا تو میں نے من کر دیا۔ اس دن میں بہت روئی، جن بھی بہت رویا، لیکن میں نے اپنے والدین کے خاطر جن کو منا لیا کہ میرے والدین کی محبت ہے، اور اگر یہ منع ہوا تو میری والدہ جو دل کی مریض ہیں وہ مر جائے گی۔ ناظرین، وہ لڑکی بتاتی ہیں کہ میں نے جیسے تیسے کر کے اس بات پر اسے راضی کر لیا کہ میں اس کی بیوی ہوں، لیکن میں تجھ سے جدائی برداشت نہیں کروں گی۔ اور اس دن سے لے کر آج تک سالہ سال گزر گئے، میرے شوہر میرے قریب نہیں آئے، اور اگر وہ آنا بھی چاہتا ہے تو جن اسے آ کر فوراً روک دیتا ہے، یا اسے کسی ایسی تکلیف یا ڈر یا بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے کہ وہ اپنے میں ہی پڑ جاتا ہے، اور اسے میری یاد بھی بھول جاتی ہیں۔ جب کہ داستان اس لڑکی نے بیان کری تو عالم نے اس عورت سے سوال کیا کہ اتنے سال تیری شادی کو ہو گئے، کیا تجھے اولاد کی چاہت نہیں ہوئی؟ جس پر وہ لڑکی کہنے لگی، بعض اوقات جو مجھے خیال آتا ہے کہ میری اولاد نہیں ہے تو میں جی بھر کر روتی ہوں، اور اسی وقت جن آتا ہے اور ایسی باتوں میں بہلاتا ہے، کچھ لاتا ہے کہ میں ایک پل میں پرسکون ہو جاتی ہوں۔ علیم صاحب بتاتے ہیں کہ میں نے اس کے بعد اس لڑکی کا علاج شروع کر دیا اور اسے اس جن کے چنگل سے آزادی دلوائی، اور اس کا وہ شوہر ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگا۔ آج اس لڑکی کے 2 بیٹے ہیں، سبحان اللہ۔ ناظرین، اسی طرح کا ایک اور واقعہ پاکستان میں پیش آیا جب نکاح کے دوران لڑکی میں جن آ گیا، اور یہ واقعہ ایک سائمہ نام کی لڑکی کا ہے جس پر ایک جن عاشق ہو گیا تھا، اور وہ نکاح کے وقت سائمہ پر جن کی حاضری ہوئی، اور جن کی وجہ سے عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگی۔ اس کی آنکھیں اچانک سے لال ہو گئی اور اب آواز مردانہ ہو گئی۔ اس سے نکاح میں آئے سبھی مہمانوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا اور سب کو دھکے دینے لگی، جس کی وجہ سے لڑکے والوں نے رشتہ توڑ دیا۔ لیکن جب بعد میں سائمہ کی طبیعت سنبھلی تو اس نے بتایا کہ نکاح کے وقت ہونے والے واقعہ کے دوران وہ ہوش و حواس میں نہیں تھی۔ سائمہ کو ایک علیم کے پاس لے جایا گیا جہاں اس کا علاج جاری ہے۔ دوستوں، جنت ایک اللہ کی مخلوق ہیں اور تمام انسانیت ان کی حقیقت کو مانتی ہیں، جن کا معنی ہے چھپا کا ہونا یا غائب ہونا۔ ان میں سے بعض مسلمان ہوتے ہیں اور بعض کافر زندہ انسانوں کی طرح جنت میں بھی جائیں گے اور دوزخ میں بھی جائیں گے، اور یہ انسانوں کی طرح مخلوق ہوتے ہیں، اور قیامت کے دن کا بھی حساب کتاب لیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جنت اور انسان کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری بندگی ایک تیار کریں۔ اسی طرح کا ایک اور مکہ پر ارشاد ہوتا ہے، جنت کو اس سے پہلے کہ وہ گرم ہوئے تھے پیدا کر چکے تھے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے پیدا کیے گئے تھے۔ ناظرین، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ کو جینوں کی طرف نبوت کیا گیا ہے۔ تمام مسلمانوں کا اتہاس ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دہشت جن لوگوں کی طرف ہوئی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مجھ کو رسول بنا کر بھیجا گیا ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو یہ دونوں واقعات پسند آئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ پسند آئے تو اپنی رائے کامنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔